अस्सलाम वालेकुम, दिस इज डॉक्टर नबीहा अली खान. गुड मॉर्निंग, हैव अ नाइस डे. कैसे हैं आप सब लोग? ठीक ठाक, फिट फाट, मज़े में. खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए. अपना और अपने साथ रहने वालों का बहुत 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 ख्याल रखिए. आपको पता है कि सुबह सुबह हमारी आमद हो जाती है जनाब 9 to 10 जो है वो मैंने आपने मिलना ही मिलना होता है. कोहिनूर टेलीविजन की इस स्क्रीन पर प्रोग्राम है कोहिनूर एट 9 और डेली हमारे पास एक अच्छे से ज़बरदस्ती जो है वो गेस्ट भी यहाँ पे मौजूद होते हैं. हमारे ख़ास मेहमान जो हमसे ख़ास बात करते हैं और कोशिश यही होती है कि हम हर पहलू पे बात करें. अगर एजुकेशन की बात हो रही है, सेहत की बात हो रही है, कोई सोशल इश्यूज़ की बात हो रही है, या फिर हम जो है वो किसी इस्लामिक डिक्लेरेशंस की बात कर रहे हैं, या कुछ भी व्हाटएवर जो भी आप पसंद करना चाहते हैं, मेरी कोशिश यही होती है कि डेली एक नया टॉपिक हो. तो आज भी हम एजुकेशन पे बात करेंगे. आज भी हमारा टॉपिक बहुत ख़ास है क्योंकि स्कूल जो है वो बाकायदा तौर पे उनका आगाज़ हो गया है और आज से जो है वो प्रॉपर तरीके से ये कह भी दिया गया है कि अब वो जो एक दिन बच्चे स्कूल जाते थे और एक दिन छुट्टी होती थी, ऐसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है. अब आप डेली बच्चे जो है सारे स्कूल जाएंगे. डेली आपने अपनी रूटीन वाइज अपना सिलेबस जो है वो रीड करना है. डेली आपने अपनी रूटीन सेट करनी है. वो बच्चे जो एक दिन छुट्टी करके अगले दिन जाने के लिए तैयार नहीं होते थे कि हम अगले दिन भी छुट्टी करेंगे, वो ज़रा हो जाएं होशियार, क्योंकि आपके स्कूल जो है प्रॉपर तरीके से खुल गए हैं अल्हम्दुलिल्लाह. कोविड की वजह से बहुत सिचुएशन ख़राब रही, मामलात बहुत इस तरह के रहे कि जिसकी वजह से हमें बहुत वेट करना पड़ा. तालीम के अगर बात कर ली जाए तो बच्चों की तालीम पर बहुत ही बुरे असरात मुरतब हुए. लेकिन अब एजुकेशनिस्ट ने भी, टीचर्स ने भी, तमाम लोगों ने जो है वो ये बेड़ा उठा लिया है कि बच्चों को पढ़ाना है और अच्छे तरीके से जो है वो स्कूल में अगर जो बच्चे जा रहे हैं वो अच्छे तरीके से जाएं और अच्छे तरीके से अपनी पढ़ाई करें. आज भी हमारी मेहमान एक एजुकेशनिस्ट हैं. उनका बैकग्राउंड थोड़ा सा आपको जो है वो बता दूं क्योंकि तारुफ में सारी चीज़ें जो है वो आ जाती हैं. उनका ताल्लुक जो है वो पीटीआई फाइनेंस सेक्रेटरी भी हैं सेंट्रल पंजाब विमेंस विंग की. इसके अलावा मेंबर ऑफ बोर्ड हैं एडवाइजरी कमेटी ऑफ ज़कात एंड उशर लाहौर डिस्ट्रिक्ट पाकिस्तान. मेंबर हैं बोर्ड ऑफ एडवाइजरी कमेटी सनतजार पंजाब गवर्नमेंट की, मतलब ख़वातीन के लिए भी काम करती हैं. साथ उनका अपना जो है वो हैंडी क्राफ्ट का बिजनेस भी है. इसके अलावा जो है वो एक पॉलिटिशियन भी हैं और सबसे बड़ी बात कि एजुकेशनिस्ट हैं. ओ लेवल्स को पढ़ाती हैं, कमाल की इंग्लिश बोलती हैं, कमाल की उनकी जो है वो पर्सनैलिटी है और माशाल्लाह हमेशा से ही जो है वो आगे आगे रहती हैं हर काम में. तो उनसे मैं आपका तारुफ करवाती चलूँ. रिजवाना इक़्तिदार साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है. अस्सलाम वालेकुम. अस्सलाम वालेकुम जी. कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, अल्लाह का शुक्र. ठीक ठाक है. आपने मेरी इंट्रो में जो बात की माशाल्लाह यू स्पोक वेरी वेल. लेकिन ये है कि मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ, मैं एक टीचर हूँ और मैं सारी उम्र ही टीचर रहूंगी क्योंकि उसकी वजह ये है कि एक उस्ताद होने के नाते मुझे सोसाइटी को एक्सप्लोर करने का मौका मिला. मैंने देखा कि लोगों के क्या मसाइल हैं और हमारे बच्चे तो हमारी जानें हैं, वो उनके साथ क्या मसाइल हैं और फिर आगे बढ़ के वो हमारे मसाइल बन जाते होते हैं. तो इसीलिए मुझे एक टीचर होने के नाते अपनी सोसाइटी, अपने घर, अपना कल्चर को संभालने का एक मौका मिला है. अल्लाह ताला मेरी मदद करें इसमें. अच्छा, एक एजुकेशनिस्ट होना आपके लिए फ़ख्र की बात है. ज़ाहिर है ये बहुत बड़ा शोबा है. आजकल हमारे जो टीचर्स हैं, जो यंगस्टर्स हैं और इन प्रोसेस जो है वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उनमें ये चीज़ देखने में नहीं आती. वो अपने इस शोबे से जो है वो बहुत ज़्यादा खुश नहीं है. इसकी बहुत सारी रीज़न्स हो सकती हैं, लेकिन आप क्या समझती हैं कि एज ए एजुकेशनिस्ट आपको 25 ईयर्स हो गए इस फील्ड में और माशाल्लाह इतना सारा एक्सपीरियंस लेके जब आप बच्चों के साथ इंटरेक्ट करती हैं, उनके साथ जो है वो आप एक तालीम का सिलसिला आपका जारी है, तो आप कैसा महसूस करती हैं और आने वाले नए टीचर्स के लिए आप क्या जो है वो आपका मैसेज है? सबसे पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि हमारा जो नए हमारी एंट्रेंस होती है हमारी बच्चों की और बच्चों की जो टीचर बनते हैं वो हाफ हार्टेडली मोस्ट ऑफ द टाइम, ज़्यादातर हाफ हार्टेडली आते हैं. इसलिए कि हमने टीचिंग प्रोफेशन को ग्लोरीफाई कभी नहीं किया. हमने ये कहा है कि इसमें इतना जनाब आपका कोई फील, आप टीचर हैं, अच्छा आप टीचर हैं, यानी कि जो एक नोबल प्रोफेशन जो पैगंबरों का प्रोफेशन था, यानी कि प्रोफेशन नहीं, पैगंबरों का एक जे कहते हैं ना कि शोभा रहा है तदरीस जो है, ठीक है. और तदरीस के साथ ही वो लोगों के साथ उनका राब्ता हुआ और उनके दिल खुले. तो एक जब टीचर लोगों बच्चों के साथ मिलता है, उनके साथ इंटरेक्शन करता है, एक वेवलेंथ डेवलप करता है, तो वो किसी और दुनिया में निकल जाता है मेंटली तौर पर. ठीक है, खाली पढ़ाना
ABC पढ़ाना नहीं होता, सही बात है। का एक अभी जैसे आपने बोला कि अभी बच्चे स्कूल जाना शुरू हो गए हैं रेगुलरली, अल्हम्दुलिल्लाह, ये एक अल्लाह ताला का हम पे करम हुआ है। हम लोग ऑनलाइन वाला कल्चर नहीं है, हम ऑनलाइन वाले बच्चों को नहीं, हमें तो आदत है बच्चे को कि एक गलती को कहना कि बेटा इसको ठीक करो, इधर देखो, तो मेरी तरफ देखो, किताब की तरफ देखो, तुम्हें ये याद हो गया है। यानी जब तक एक टीचर अपने बच्चे स्टूडेंट के साथ बैठ के उसको 1-to-1 आई कांटेक्ट, एक वेवलेंथ बना के नहीं चलती, उसके साथ वो एक मोहब्बत का लेवल ही डेवलप नहीं होता। जो नए लोग आते हैं वो इनिशियली वो वाला पैशन उनके पास नहीं होता कि वो डेवलप करे लिंक, वो मॉनेटरी पैसे वाइज भी देखते हैं, जाहिर है इतनी महंगाई होगी, एक प्रेशर होता है। ये इस प्रोफेशन में ना प्रॉब्लम यही आ रही है, जिसकी वजह से मेंटली जो है ना वो एक टीचर जो है वो सेटिस्फाइड नहीं है। जब वो खुश नहीं है तो वो बच्चों को किस तरह से जो है वो प्रॉपर तालीम दिलवा पाएगा या दे पाएगा। लेकिन ये बहुत बड़ा कहूँ कि एक बात हमें बार बार लोगों को बतानी है, बार बार कि रिस्क जो है ना अल्लाह की तरफ से होता है, रिस्क आपको तलाश करके आपको मिलता है, आप उसके पीछे भागेंगे वो आगे के भागेगा। ऐसा ही हो रहा है। एक टीचर को चाहिए वो ये सोचे कि देखिए अब मुझे इतना नोबल फील्ड मेरे अल्लाह ने मेरे आगे खोल दी है, अब मैंने उसको ईमानदारी से उसको मैंने लेके चलना है, अपना काम करना है, अपने बच्चों को एजुकेशन यानी लर्निंग टेक प्लेस करानी है। वो खाली पेपर वर्क नहीं करना कि भी अच्छा किताबें कापियां भर गई हैं, प्लानर बन गया है कि आज ये पेपर वर्क ही हो रहा है। पेपर वर्क वो लर्निंग प्रोसेस जो एक चलता था टीचर्स का भी वो खत्म हो गया। बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन वो भी एक जरूरी एस्पेक्ट है। चैप्टर रीडिंग स्टार्ट हो गई है। नहीं बेटा, वो भी इसलिए जरूरी मैं समझती हूँ कि पेपर वर्क जो है ना ये एक टीचर वो स्टूडेंट के शूज में आ जाता है, उसकी भी लर्निंग हो रही होती है, ठीक है। उसने किस तरह अपनी क्लास को लेके चलना है, वो ये तो नहीं ना कि एकदम से एब्रप्टली सुबह क्लास उठी है, घर से उठी है टीचर और जाके क्लास में खड़ी होगी, उसको कुछ नहीं पता मैंने क्या पढ़ाना है। उसने एक प्लानर बनाना है जो डेफिनेटली हमारे आजकल के तकाजों के साथ पूरा, यानी कि आजकल की जो डिमांड्स है उनके साथ पूरा उतरना चाहिए, ठीक है। तो अगर वो फिर वो यानी कि वो पेपर वर्क नहीं करेगी, खुद से नहीं पढ़ेगी, तो बच्चे को वो नहीं उतना नहीं दे सकेगी आगे जो वो देना चाहिए। आजकल टीचर ने डिग्रीज तो ले ली हैं जी, और पढ़े लिखे तो बहुत हैं, बहुत अच्छी एजुकेशन भी हासिल कर ली, लेकिन जो पढ़ाने का अंदाज है वो पुराने टीचर्स वाला नहीं है। जैसे टीचर्स पहले हुआ करते थे, वो अपने बड़े दिल से प्यार से सिर्फ तालीम नहीं देते थे, तरबियत भी होती थी। आज तरबियत का लफ्ज बीच में से निकल गया है और सिर्फ तालीम और डिग्री बस रह गई है। यही मसला आ गया ना, अगर हम थोड़ी तरबियत पे तवज्जो दे देना तो तालीम इतनी आसान हो जाए कि आपकी सोच मुश्किल बना दिया, मुश्किल हो गया है। लेकिन देखिए, क्योंकि मैंने आपको बताया कि मेरा सफर 25 से 30 साल का है, मैंने वो दौर देखा हुआ है जिसमें ये सारी चीजें टीचिंग प्रोफेशन में आई, यानी 1 बाय 1 करके ये जो प्रेशर डेवलप हुआ वो मैंने अपने यानी कि वो इवैल्यूएशन यानी कि इवॉल्व होते हुए सारा देखा, वो सारा ठीक है। तो वो मैं उसको भी जस्टिफाई करती हूँ, लेकिन टीचर को जब आप इतना प्रेशर दे देंगे, मुझे लगता है कि थोड़ा सा उसके साथ भी औलाद रखना चाहिए। वो उसको इतना थका नहीं देना चाहिए मेंटली तौर पे कि जब वो अपने बच्चों के साथ क्लास में जाए तो वो थके हुए दिमाग के साथ जाए। सही, ठीक है। और फिर जब बच्चों के साथ बच्चे देखिए, अब आप एक माँ होती है ना, वो सारा दिन अगर ज्यादा ओवरवर्क सारे काम खुद यानी भागम भाग कर रही हो, तो उसका अपना बच्चा भी आके जब उसको कहेगा कि अम्मा मुझे मैथ्स का ये सम करा दे, तो वो कहती कि नहीं जाओ अब्बू के पास चले जाओ, मुझे नहीं मैथ्स आता, हालांकि बेशक उसको मैथ्स बहुत अच्छा सा आता हो। सही बात है, ठीक है। लेकिन क्योंकि वो इतनी थक चुकी होती है कि उसका दिल होता है कि अब ये थोड़ा सा रिलैक्सिंग टाइम। टीचर लगता है कहाँ थक रहे हैं ये टीचर्स, कहाँ थकाया जा रहा है? अभी आप जैसे बोला कि पेपर वर्क टू मच कर दिया है, एसेंशियल यानी पेपर वर्क जो है ना, यानी आपने जो फाइलें भरनी है वो बहुत ज्यादा हो गया है। राइट, फाइलें भरने वाला, मैं चेकिंग को कहती हूँ, चेकिंग होनी चाहिए, चेकिंग आपकी होनी चाहिए, क्योंकि आपको पता चलेगा कि आपने किस तरह यानी कि किस लेवल को मेंटेन करना है। ठीक है। आपका प्लानर भी होना चाहिए। उससे जो अबव चीजें हैं ना, मुझे लगता है कि उसके लिए हेल्पर्स होने चाहिए। उनके लिए वो हेल्पर भी ट्रेंड हो जाएगी, लेटर ऑन वो भी टीचर बन जाएगी। सही। लेकिन जो ये पेपर वर्क, टू मच पेपर वर्क हो गया ना, ये लोड कम करें।
یہ کم ہونا چاہیے. یہ بھی ایک ریزن ہے. یہ آپ نے بہت اچھا پوائنٹ جو ہے وہ ریز کیا یہاں پہ کہ یہ بھی ایک ریزن ہے ٹیچرز کا زیادہ توجہ جو ہے وہ اپنے اسٹوڈنٹس کو نہ دینے پہ. اور پھر یہ جو کووڈ کی سچویشن رہی اور کووڈ-19 نے پوری ورلڈ کو ہی ظاہر ہے کہ ڈیمیج کیا, اس میں اسٹڈیز بہت ڈیمیج ہوئی. کیا ہم ایجوکیشن کے میدان میں آلریڈی بہت پیچھے ہیں؟ ہو یہ تو ہمارے ساتھ ایسی ٹریجڈی ہو گئی بیٹا کہ ہسٹری میں یہ لکھا جائے گا کہ ہمارے ساتھ ہوا کیا ہے. ہماری اکانومی تو شیٹر ہوئی, ہمارے جو ساتھی تھے اس دنیا سے گئے, ہمارے اپنے خاندان میں میرے بہت پیارے لوگ اس دنیا سے چلے گئے, اور میں سوچتی ہوں کہ یا اللہ یہ کیا قیامت آئی ہمارے اوپر. لیکن اگر ہم ایجوکیشن کے حساب سے دیکھیں تو میں کہتی ہوں تباہی کا وہ منظر چلا ہے کہ آپ سمجھے کہ خودکش حملہ جو ہوتا ہے نا کہ بم پھٹ جانا ہے, وہ بم ایک قسم کا پھٹ گیا. اچھا, بچوں نے پڑھنا چھوڑ دیا, توجہ دینی چھوڑ دی, اسکول کے نام تک سے جو ہے وہ بھول گئے. ایک پورا سال جو ہے وہ گھر میں بیٹھنا ٹو مچ ڈیفیکلٹ. ابھی دیکھیں اور بچے جو ہے وہ کسی اور طرف لگ گئے. اب میں یہ بتاؤں کہ اسکول جانا ایک پوری فل فلیج ڈسپلنری ایکٹیویٹی ہے. آپ صبح اٹھتے ہیں, تیار ہوتے ہیں, آپ اسکول جاتے ہیں, آپ اپنے دوستوں سے ملتے ہیں. خالی وہاں پہ ABC پڑھنا نہیں ہوتا. آپ نے اپنا لنچ شیئر کرتے ہیں, پھر اس کے بعد آپ کھیلتے ہیں, کمپٹیشنز ہوتے ہیں, آپ کی ڈبیٹس ہوتی ہیں, آپ نے لائبریری جا کے مختلف کتابیں دیکھنی ہوتی ہیں. وہ خالی کلاس روم نہیں ہوتا آپ کا. اور دیکھیے 45 منٹس کی کلاس میں آپ نے کون سا تیر چلا لینا ہوتا ہے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے, ایک یعنی کہ 10 منٹ کا انٹرو ہوتا ہے, 20 منٹس کی گروپ ورک ہوتا ہے, پھر اس کے بعد آپ کا ریٹن ورک ہوتا ہے, اینڈ دیٹس. اس میں کون سی ایسی آپ نے خزانہ تلاش کر لینا ہے, لیکن ایک آپ کا ڈسپلن چل رہا ہوتا ہے, آپ کا ایک یعنی کہ جو کہتے ہیں نا کہ آپ کا بچہ ٹرینڈ ہو رہا ہوتا ہے. بالکل ٹھیک ہے نا, کہ کل کو جب اس نے آگے جب وہ, میں نہیں کہتی آن لائن میں ہمارا جو اس کے بڑے فائدے بھی ہوں گے, لیکن میں جہاں تک اپنے یعنی ارلی ایجوکیشن اور مڈل اینڈ پرائمری کی بات کر رہی ہوں, اس میں تو یہ ایک ڈیزاسٹر ہے. ٹھیک ہے, لانگ ڈسٹینس لرننگ جسے کہتے ہیں, یہ اتنا بڑا گیپ انشاءاللہ ٹیچر کو. اب دیکھیں نا, پہلے جو ہم ذمہ داری آ گئی نا ٹیچر کے اوپر, لیکن اب یہ ڈفرینٹ ہے. یہ وہ والا نہیں ہے کہ آپ ٹیچر کو بدنام کرنے والا کہ ہے نا, ٹیچر کو آپ نے اس کو یہ نہیں کرنا کہ بھی تمہاری وجہ سے اسکول بند ہوا ہے یا تم کووڈ نہیں, وہ نہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ اس کے ذمہ دار بھی نہیں, لیکن ہوتا ہے نا کہ ہم اپنا دوسروں پہ ڈال دیتے ہیں. ٹیچر جتنا ٹیچر کو جسے کہتے ہیں مانسٹر بنا کے ہمارے میڈیا نے دکھا دیا ہے. دیکھیں ہر جگہ برے لوگ ہوتے ہیں, ہر پروفیشن برابر نہیں ہوتی ہیں, لیکن اچھے لوگوں کی تعداد بھی زیادہ ہے. اور میں نے اپنی اس میں دیکھا نا, میں نے دیکھا کہ ٹیچر جو ہے نا, جو نئی والی بھی ہیں یا جو مڈل میں ہے, وہ لرن کرنا چاہتی ہیں, وہ سیکھنا چاہتی ہیں, وہ اپنی ورکشاپس لیتی ہیں, اپنے ہر چیز کو امپروو کرنا چاہتی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن ہر ایک کا بیک گراؤنڈ ہوتا ہے, ہر ایک کا لیول ہوتا ہے کہ اس کو کتنا اچیو کر سکتے ہیں. لیکن میں کہہ رہی تھی کہ ٹیچر کے اوپر تھوڑی سی رسپانسبلٹی آئے گی اس میں, اور ساتھ میں پیرنٹس کی بھی. بالکل ایک ٹرائنگل ہے, اسٹوڈینٹ, ٹیچر اینڈ پیرنٹ. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم صرف یا تو صرف اسٹوڈینٹ اور ٹیچر کا ایک لائن لگاتے ہیں, یا پھر اسٹوڈینٹ اور پیرنٹ کا کر دیتے ہیں. بالکل صحیح, بالکل صحیح. یہ جب تک ٹرائنگل پورا نہیں ہوگا, ہماری لرننگ کا پروسیس جو ہے وہ فلو میں نہیں جائے گا. ٹھیک ہے, اور میں آپ کو یہ بھی اپنا فرض ادا کرنا ہے نا. ہمارے آپ کو بتاؤں کہ ہماری جو ٹریڈیشنل لرننگ ٹیچنگ اسٹائل ہے نا, جو بڑے صغیر میں اور دوسرے مسلم ممالک میں, یا ہمارے مسلم ممالک نہیں بھی, آپ کہیں اور بھی چلے جائیں, ہاں, تو وہاں پہ بھی یہ ٹرائیو رہا تھا. پیرنٹس کو انفارم کرتے تھے, بلکہ پیرنٹس خود پوچھتے ہوتے تھے کہ ہمیں بتائیں ہمارا بچہ, ہم کہاں ان کی مدد کریں. ٹھیک ہے, نانیاں دادیاں ہوتی تھی, وہ کہتی تھی کہ سب کام چھوڑ دے, اگر بچے کی ماں جو ہے شی از ٹو بزی, تو نانیاں دادیاں ٹیک اوور کر لیتی ہوتی تھی کہ بے ہم کرے. نانا دادا جو تھے وہ لے لیتے ہوتے تھے. وہ کلچر کیونکہ ہمارا ختم ہو گیا نا, تو ہم لوگ وہ اسٹوری ٹائم اور وہ والا آپ کی بات کہ تربیت کیوں نکلی بیچ میں سے, تعلیم میں سے تربیت کیوں نکل گئی, کیونکہ ہم اپنا سیٹ اپ چینج کر رہے ہیں نا, فیملی سیٹ اپ چینج کر رہے ہیں.
پہلے لوگ سب جوائنٹ سسٹم فیملی سسٹم میں رہتے تھے, سب لوگوں کی نظریں ہوتی تھی, بچہ کچھ غلط کر رہا ہوتا تھا تو ایک بندہ نہیں دوسرا بندہ تیسرا بندہ پوائنٹ آؤٹ کر دیتا تھا. اب ایک اسپیسیفک جو ہے وہ گھر ہے جہاں پر ایک ماں ہے, ایک باپ ہے اور 2 بچے ہیں یا 4 بچے ہیں, واٹ ایور, ایک آدھی میڈ بھی ہے جو آتی ہے, نظر رکھیں, ایک آدھی میڈ بھی ہے, ایک آدھی میڈ بھی ہے, آپ اس کو وہ بھی ہمارا پارشل وہ فیملی ممبر ہے. کیا کر رہے ہیں بچے آج کل جو میڈ کی لینگویج ہے وہ اڈاپٹ کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں. گروئنگ ایج جو بیبیز ہے ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے. یہ ہمارے گھر میں ہم میڈس تو رکھ لیتے ہیں لیکن ان کی بھی پراپر جو ہے وہ تعلیم اور تربیت بہت ضروری ہے, کیونکہ وہ جو لینگویج گھر میں استعمال کر رہی ہوتی ہیں وہ چھوٹا بچہ معصوم بچہ جو ہے وہ سیکھ رہا ہے اور وہ اس کا تو لرننگ پروسیس ہے. اس نے تو جو بات اس نے بولنی ہے اس نے وہی بول کے جو ہے وہ دوبارہ کہہ دینی ہے. اب یہ چیزیں جو ہے نا ان پہ کام ہونے والا ہے. یہ اب ٹیچرز کا رسپانسبلٹی نہیں آتی, یہ ماں باپ کی رسپانسبلٹی آتی ہے. میں آپ کو بتاؤں, جیسے میں نے آپ کو بھی بولا کہ میں ٹیچر ہوں الحمدللہ, تو اس لیے میں سوشل ورکر بھی ہوں. ٹھیک ہے, اب یہ جو میڈس ہیں یہ ہماری سوسائٹی کا حصہ ہی ہے نا, ہم ان کو نکال نہیں سکتے. اور یہ بڑے پیارے لوگ ہوتے ہیں, ان کی تربیت آپ کی مددگار ہے نا, جی آپ کی مدد کر رہے ہیں. ایگزیکٹلی, جیسے گھر میں جو سینئر سٹیزنز جو بھی ہمارے ہوتے ہیں, پہلے تو یہ ہمارا تو کانسیپٹ ہی نہیں, یہ تو باہر کے لوگوں کا کانسیپٹ ہے کہ بوڑھے لوگوں کو اولڈ ہوم میں بھیج دیتے ہیں. یہاں پہ تو ہمارے کلچر میں تو یہ تھا کہ کوئی یعنی کہ دور دراز کی بھی کوئی بوڑھے ہوتے تھے نا, ان کا کوئی نہیں رہتا تھا والی وارث نہیں, تو وہ اپنے کسی برادری والے کے گھر رہتے تھے اور عزت سے رہتے تھے. ٹھیک ہے, جہاں بھی اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں, کلچر ختم ہو گیا ہے. ہم اپنے بزرگوں کو نہیں سنبھال پا رہے. اپنے گھر میں کوئی بزرگ جو ہے وہ زیادہ اوور ایج ہو جائے تو اس کو اولڈ ایج جو ہے وہ ہوم بھیج دیا جاتا ہے. ایسے وہاں بزرگ ہیں, اتنے پڑھے لکھے لوگ جنہوں نے اپنے بچوں کو اپنے ہاتھوں سے پڑھایا لکھایا بنایا, اور وہ باہر چلے گئے اور ماں باپ کو یہاں رلنے کے لیے جو ہے وہ چھوڑ دیا, اور وہ اولڈ ایج ہوم کے جو ہے وہ دھکے کھا رہے ہیں, یا پھر وہ سڑکوں پر جو ہے وہ بھیک مانگنے پر جو ہے وہ مجبور ہو گئے ہیں. یہ وہ والدین, وہ شجر جنہوں نے یہ پودے لگائے, اور آج ان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, یہ ہے وہ تربیت جس کا فقدان ہے. جی, یہاں پہ آپ اسٹیپ مس کر کے, ہم لوگوں نے سوسائٹی نے اسٹیپ مس کر دیا جو ابھی آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے. میں جب لوگوں میں بیٹھتی ہوں جو سوشل ورکر ہیں, ینگسٹرز بھی ہیں, تو وہ کوئی پلان ڈسکس کرتی ہیں نا کہ جی ہم تو پلان کر رہے ہیں کہ فرام کمنگ فیو ایئرز ہم لوگ اولڈ ہوم بنائیں گے. تو میرے جو کہتے ہیں دل پر اتنا بوجھ پڑ جاتا ہے کہ اولڈ ہوم کیوں بنائیں گے. ہم اپنی جنریشن کو یہ کیوں نہیں کہتے کہ بھی تمہارے گھر کا جو بیسٹ کمرہ ہے وہ تمہارے ماں باپ کا یا ان سینئر سٹیزنز کا ہے جو تمہاری فیملی سے ہیں. بالکل, نانا نانی دادا دادی یہی رشتے ہیں. اور اپنے پیشنس پیدا کریں. کئی دفعہ ہوتا ہے جیسے چھوٹے بچے کی, تو ہم جیسے چھوٹے بچے ہوتے ہیں ویسے ہی بوڑھے لوگ ہوتے ہیں, بات کو ریپیٹ کرتے ہیں, تھوڑے سے کرینکی ہو جاتے ہیں, تو برداشت کریں, مائیں کرتی ہی ہیں نا برداشت. تو یہی بات ہے کہ جو میٹس ہیں, ایک ٹیچر اگر اپنے گھر سے ہی جو ہے کیوپڈ ہو تربیت میں, تو وہ اپنے بچے کی بھی تربیت کرے گا جو اس کے اسکول میں ہے, اس کو بھی اپنا بچہ ہی سمجھے گا. ضروری نہیں ہے کہ ٹیچر, یہاں کانسیپٹ کیا ہے کہ آج کل ان میرڈ ٹیچرز ہیں, وہ اپنی میرڈ لائف کو یا بچوں کے اس طریقے سے جو ہے ایسوسیشن کو نہیں سمجھ پاتے, جبکہ ایک جو سینئر ٹیچر ہے اس کا پڑھانا. اب ہم ڈاکٹرز کو ہی دیکھ لیں کہ ایک سینئر ڈاکٹر کی طرف جو ہے وہ دوڑتے ہیں, اور ایک جو ابھی ینگسٹر ہیں ان کی طرف ہمیں جاتے ہوئے جو وہ ڈر لگتا ہے, خوف محسوس ہوتا ہے کہ ان کا تو ابھی تجربہ ہی نہیں ہے, انہوں نے تو ابھی جو ہے وہ ایکسپیرینس ہی نہیں کیا, یہ تو ہم پہ تجربہ کر دیں گے. تو یہ سارے وہ حالات ہیں جس کی وجہ سے میں یہ سمجھتی ہوں, یا ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ہمارے جو رسپانسبلٹی گھر سے شروع ہوتی ہے, تربیت وہاں سے شروع ہو. ڈاکٹر صاحب, میں ایڈ سم تھنگ, اگر آپ مائنڈ نہ کریں تو میں یہ آپ کی اس بات سے تھوڑا سا ڈس ایگری کرنے کی ضرورت کر سکتی ہوں. بالکل آپ کر سکتی ہیں. وہ یہ کہ جو ینگ لڑکیاں ہوتی ہیں جو ان میرڈ ہوتی ہیں, ان کے لیے یہ ٹیچنگ پروفیشن از دا بیسٹ پروفیشن. اس کی وجہ یہ کہ ان کو اپنے اندر وہ ایموشن پیدا کرنے کا موقع ملتا ہے. انسان ہے نا, کوئی کمپیوٹر تو نہیں ہے کہ ایک پروگرام فکس کیا تو اس کے اوپر اس نے چلنا ہے, اس میں ایموشنل چینجز آتے ہیں. میں تو کہتی ہوں کہ ہر لڑکی کو شادی سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے ٹیچنگ ضرور کرنی چاہیے. اس میں پیشنس آتا ہے, اس میں اپنے سسرال میں جا کے کس طرح رہنا ہے, کس طرح اس نے چیزیں شیئر کرنی ہے, گروپ ورک آتا ہے, پیئر ورک آتا ہے,
اس میں آٹومیٹکلی وہ لرننگ, اور پھر بچوں سے پیار تو اٹس اے ویری نیچرل تھنگ. ہم پیٹس پال لیتے ہیں اور اپنے وہ اتنا پیارا سا چھوٹا سا بچے کی اس کی وہ نہیں کہ اس کی باتیں ہمیں بری لگ رہی ہوتی بری لگی, تو پیٹس بھی آر جسٹ لائک وہ, یعنی کہ یہ میں تو اکثر کہتی ہوں یہ چھوٹے بچے جو ہے نا ہمارے بالکل پیٹس کی طرح ہی ہے کہ ان کو ہم گودیوں میں لے کر ان کو سکھاتے ہیں کیا ہم کرنا چاہتے ہیں. تو یہ جو ینگسٹر لڑکیاں ہیں جو ان میرڈ ہیں, میرے لیے میرے حساب سے ان کے لیے تو دی بیسٹ ہے ٹیچنگ پروفیشن, اور اس میں وہ اپنے دی بیسٹ کا یہ مطلب ہے بس ان کو نوکری وہ خود ایگزیکٹلی ان کو میں دیکھنا یہی بات ہے نا کہ ان کو سمجھنا چاہیے اور سمجھ بھی جاتی ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے, ان کو سمجھ بھی آ جاتی ہے. تو باقی شادی ہونا نہ ڈیلی آئے دن بچے جو ہے وہ شکایتیں کر رہے ہوتے ہیں گھر آ کے کہ فلاں ٹیچر نے جو ہمارے سر پہ پین مار دیا, ہمیں جو ہے وہ اس طرح سے جو ہمارے ساتھ ایٹیٹیوڈ کیا, ہمیں باتیں سنائی. یہ وہ چیزیں ہیں. اب ایک اسکول کی بات, میں ابھی 2-4 دن پہلے کی بات ہے کہ میرا ایک اسکول میں جانا, وہ بڑا اچھا ویل نون اسکول, وہاں جو ہے وہ ٹیچرز اور انہوں نے کیا کیا کہ بچے کو جو ہے وہ سر پہ پین مارا, بچے نے آ کے جو وہ شکایت کی, بات مجھ تک پہنچ گئی. میں نے کہا جی میں خود جا کے پوچھتی ہوں کہ اتنی اچھی آپ جو ہے وہ تعلیم دے رہے ہیں, اس کے بعد ٹیچرز کو جو ہے وہ آپ نے ٹریننگ کیوں نہیں دی کہ انہوں نے بچے کے ساتھ جو ہے وہ کیسے انٹریکٹ کرنا ہے, کیسے بولنا ہے, کیسے اس کو سکھانا ہے. اب میں وہاں جب گئی تو میں نے ان سے صرف ایک ہی بات کی, میں نے کہا اگر اپنی فرسٹریشن جو ہے وہ ٹیچرز نے بچوں پہ آ کے نکالنی ہے تو سب سے پہلے آپ کے ٹیچرز کو جو ہے نا وہ ٹریننگ کی ضرورت ہے. ان کو وداؤٹ ٹریننگ جو ہے وہ یہاں بچوں پہ مسلط نہ کریں, یہ مسلط کر دیا آپ نے ان پہ, جس کی وجہ سے بچے پڑھ نہیں پا رہے. تو آپ کو ماہر نفسیات کی ضرورت ہے. تو انہوں نے وہ بڑے مسکرائے, جو وہاں پر پرنسپل جو ہے وہ بیٹھے ہوئے تھے, تو انہوں نے کہا آپ کہیں ماہر نفسیات تو نہیں ہے؟ میں نے کہا جی بالکل ہوں. تو کہہ رہے اسی لیے آپ جو ہے ٹیچرز کی نفسیات سمجھ گئی ہیں. میں نے کہا میں صحیح بتا رہی ہوں, گھر کی فرسٹریشن بچوں پہ نکل رہی ہے, آپ ان کو سکھائیں, بتائیں کہ گھر کی باتیں گھر چھوڑ کر آئے, اور یہاں پہ بچوں کو جو ہے وہ تعلیم اور تربیت دیں جو وہ چاہتے ہیں. یہ ہے ہمارے ینگسٹرز جو آج کل اس چیز کو نہیں سمجھ رہے. آپ کا 25-30 سال کا ایکسپیرینس ہے, آپ اس چیز کو سمجھ سکتی ہیں, بٹ ہمارے جو ینگسٹرز ہیں وہ اس چیز کو نہیں سمجھ پا رہے کیونکہ ان کے پاس ٹریننگ نہیں ہے. یہ ان کی ٹریننگ ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک معذرت کے ساتھ آپ سے میں پھر سے ڈس ایگری کروں مجھ سے بات ڈس ایگری کریں, مگر یہ چیز معاشرے میں ہو رہی ہے. بالکل ہو رہی ہے, وہ اس لیے ہو رہی ہے. دیکھیے میں بلیو کرتی ہوں ٹیچر کو بالکل نہیں مارنا چاہیے, لیکن اس کو فرم رہنا چاہیے. ٹھیک ہے, اب آپ نے بچے کو بھی یہ بتانا ہے کہ تم نے بھی اپنے استاد کی عزت کرنی ہے, اور دیکھو بیٹا کہ تم جسے کہتے ہیں نا کہ جو بچے فرما بردار ہوتے ہیں یا جو اپنے استادوں کی عزت کرتے ہیں, الٹیمیٹلی یہ یعنی کہ پروون ہے کہ وہ زیادہ ان کی لرننگ ہوتی ہے. اچھا, جو ٹیچر پیار سے پڑھاتی ہیں, پیار سے دیکھیں فرم کی میں نے بات کی ہے, کوئی ٹیچر پیار سے پڑھاتی خوشی سے پڑھتے ہیں, لیکن بچوں کو یہ نہیں کہنا کہ ہم تمہارے مطابق پڑھا رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. ان کو نہیں کہنا کہ تمہارے, ان کو ہم نے اپنے مطابق پڑھانا ہے, لیکن کیونکہ ان کو تو پتہ نہیں, وہ تو کچا دماغ ہے, کچا ذہن ہے. وہ اگر چاہے گا کہ جی میں کھڑکی میں سے چھلانگ لگا دوں تو کیا ہم اسے کہیں گے نہیں بیٹا یو ہیو اے ونڈرفل آئیڈیا, گو اہیڈ, وہ جمپ لگا دے. ہاں, اسی طرح بچے کو تو ٹرین کرنا ہوتا ہے نا کہ بیٹا آپ نے یہ میتھس کے سمز اگر آپ کو نہیں اچھے لگ رہے تو لیٹس گیو دم ایکسٹرا ٹائم اینڈ لیٹس ڈو اٹ ان انادر وے. ایک ڈفرینٹ ایکٹیویٹی سے کرتے ہیں. آپ کے فرینڈ کو میتھ سم آ گیا, یہ والا سم آ گیا ہے, نو پرابلم, ہم لوگ اور طریقے سے کر لیں, یعنی ڈفرینٹ اسٹریٹجی سے. لیکن بچے کو یہ نہیں کہنا کہ اگر تمہیں نہیں آیا تو جلد پہ اٹس اوکے, لیٹس گو ٹو انادر. تو یہ رہا یہ نہیں ہونا چاہیے, نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے نا, میں بالکل اس حق میں نہیں ہوں کہ بچوں کو ان کی مرضی کے اوپر چھوڑ دیا جائے. ہم نے بچوں کو جب ہم کہتے ہیں نا کہ یہ جناب یہ والا ہم نے کتاب اتنے عرصے میں ختم کرنی ہے, بالکل ٹھیک, تو اس کا مطلب ہے کہ کتاب پڑھ کے نہیں ختم کرنی, لرننگ ٹیک پلیس. سلیبس کی طرف آ جائیں تھوڑا سا, سلیبس کے حوالے سے بات کر لیں. آپ نے اس پہ بہت کام کیا ہے, آپ کا اس میں بہت بڑا جو ہے وہ کارنامہ ہے کہ آپ نے جو ہے وہ سلیبس کو اکارڈنگ ٹو کرنے کے لیے جو ہے وہ بہت سی محنت کی ہے. اس حوالے سے ذرا تھوڑا سا ہمیں بریف کیجیے گا. ذرا آپ فوکس کیجئے کہ اپنی کوشچن کو کہ کس کے آپ پرائیویٹ سیکٹر پبلک سیکٹر کی بات کر رہی ہیں. جی میں پرائیویٹ سیکٹر کی بات کر رہی ہوں. پرائیویٹ سیکٹر کی دیکھیں جی, ہمارا پرائیویٹ سیکٹر کا تو ایک دوڑ, وہ جسے کہتے ہیں نا کہ بغیر سوچے سمجھے کہ ایک دوڑ لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور ہم لوگوں کو بڑا شوق ہے کہ ہم لوگ اگر
یہ بھی بڑی مزے کی بات آپ سے ایگری کریں گی کہ جو پاکستانی فیملیز باہر کے ملکوں میں جاتی ہیں تو وہ ڈھونڈتی ہیں اسلامک اسکول اور اردو اسپیکنگ، اور جو یہاں والے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم اسلامک انگلش انگلش انگلش. ٹھیک ہے، انگلش بہت اچھی بات ہے آپ کریں، کیونکہ وہ ایک کامن، جیسے میں نے آپ کو پروگرام شروع ہونے سے پہلے اپنی ایک ایکٹیویٹی بتائی کہ دنیا جہان کی عورتیں اکٹھی ہوئی ہیں، تو ہمارا ایک کامن جو سے کہتا موڈ آف لرننگ تھا وہ انگلش لینگویج ہے. ٹھیک ہے، تو انگلش سیکھیں، لیکن اتنا پاگل نہ ہو جائے کہ آپ پاکستان میں رہ رہے ہیں اور آپ کو کوئی پتا نہیں ہے کہ آپ کے پاکستانی ڈے کب آ رہے ہیں، 23 مارچ کب آ رہا ہے، یعنی کیونکہ پاکستان اسٹڈیز از ایکسٹریملی امپورٹنٹ سبجیکٹ. میں سمجھتی ہوں کہ بچوں کو بتانا چاہیے کہ ہمارا پاکستان کی ہسٹری کیا کس طرح چل رہی ہے. ٹھیک ہے، لیکن بتا رہے ہیں جی کہ ویلنٹائنس کب ہوگا اور ہیلوئین کب ہوگا، اور وہ جناب یہ سب کو پتا ہے. پھر جی وومنس ڈے تو اسکول میں باقاعدہ یہ چیزیں سیلیبریٹ کی جاتی ہیں. سیلیبریٹ، یہ دیکھیں نا، ہم اب مجھے کیا، میں اس کے بارے میں کیا کہوں کہ کیا ہم یہ ہمارا کیریکولم ہے، دس از آر کیریکولم. اگر یہ کیریکولم ہے تو پھر آئی ایم اسپیچلیس. بالکل ایسے تربیت اس میں ڈالنا، تربیت میجورٹی تو دیکھیے سب دین ایک ہی طرح کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. پہلے ایک کلر ڈے ہوتا تھا جس کو فن فیئر بھی بولتے تھے، اس میں سب جو ہے وہ اکٹھے ہوتے تھے، اچھا کھانا، اچھا پہننا اور انجوائے کرنا، اور دیٹس اٹ. ابھی تو ڈیز ہیں ڈفرینٹ، فرائیڈے ہے، پھر سیٹرڈے ہے، پھر پارٹی ڈے ہے، پھر کلر ڈے ہے، پھر جو ہے وٹ ایور یہ ہیلوئین ڈے ہے، اور اس طرح کی جو ہے وہ بہت ساری چیزیں آ گئیں. تو یہ ہم ظاہری بات ہے یہ تربیت میں ہی شامل ہو گئی نا ساری. دیکھیے ہم اپنی انڈیویجویلٹی تو ختم کر چکے ہیں. ٹھیک ہے، اور آپ کی کتاب ہوتی ہے اور ایک آپ کا ہڈن کیریکولم ہوتا ہے، اور ہمارا ہڈن کیریکولم یہ بہت بھیانک ہے. ہم بہت غلط میسج اپنی نئی جنریشن کو دے رہے ہیں. جیسے اب یہ جنریشن جب بڑی ہوگی اور وہ سمجھے کہ یہی ہمارا حصہ ہے، ہم اسی طرح یہ جو پتہ نہیں کون سے علاقے کی کون سے پلانٹ کی باتیں کرتے ہیں، یہ تو ہمارا نہیں ہے کیونکہ ہم نے ان کو اس کا ایکسپوجر ہی نہیں دیا. اور ٹھیک ہے، انگلش سیکھنی چاہیے، لیکن ساتھ میں اردو بھی سیکھنی چاہیے. اپنی ثقافت کو تو نہ بھولیں، اپنی زبان کو نہ بھولیں. اپنی ثقافت آپ انجوائے کریں گے. آپ اپنی جب آپ پاکستان میں رہتے ہیں نا، ایک تو ہم کامن ہونا نہیں پسند کرتے، ہم کہتے ہیں کہ ہم کامنر نہیں، ہم اسپیشل ہیں. تو پھر وہ جو اسپیشل ہوتا ہے نا، پھر وہ ٹھڈے بھی زیادہ کھاتا ہے. ٹھیک ہے، جب آپ کامن لوگوں میں آتے ہیں، وہ کامن آپ کی سرکاری زبان اردو ہے، آپ اردو میں سارا، اگر آپ کو ایپلیکیشن لکھنا اردو میں نہیں آتی، یا آپ عدالتوں میں جا کے اپنے اردو نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے، بڑی مشکل اردو ہوتی ہے، بڑی مشکل ہوتی ہے. اور جس طرح آپ ڈاکٹرز کی لکھائی بڑی خوبصورت ہوتی ہے، اس طرح وہاں پہ بھی بڑے عجیب و غریب لکھائی میں، اگر آپ فلوئنٹ ہے اپنے اس میں. ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد ہمارا جو لک یعنی کہ صوبائی زبانیں ہیں جو وہ بھی بڑی پیاری ہیں، ان میں بھی بچوں کو ایکسیس دینا چاہیے، ان کو پڑھانا چاہیے. ہماری سب سے بڑی بات عربی پہ اتنا بحث ہو رہی تھی اسمبلیوں میں کہ جی عربی کیوں نہیں پڑھیں جی. اب تو ترجمے سے قرآن پاک کو بھی جو ہے وہ لایا جا رہا ہے، بلکہ لے آیا گیا ہے، اور پراپرلی جو ہے وہ یہ سلیبس کے حصہ جو ہے وہ اس کو بنایا جا رہا ہے. لیکن مجھے لگتا ہے کہ عربی سیکھنی چاہیے. اٹس سچ اے بیوٹیفل لینگویج. اس کو کیوں نہ سیکھیں ہم لوگ، دوسری زبانیں بھی سیکھیں. آپ اگر فار ایگزامپل آپ جرمن سیکھتے ہیں نا، تو آپ کے سامنے جرمن کلچر کھل کے سامنے آ جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے، آپ عربی سیکھیں گے، آپ کے سامنے سب کچھ کھل کے ایسے سامنے آ جائے گا کہ کوئی آپ کو بیوقوف نہیں بنا سکے گا. ہمیں خود سے پڑھنا آ جائے گا کہ اچھا یہ لکھا ہوا ہے، اچھا ہم تو یہ کرتے رہتے، اس طرح کرنا تھا. یعنی آپ اپنے آپ کو اندھیروں میں رکھنا چاہتے ہیں، اجالوں میں نہیں لے کے آنا چاہتے. اسی طرح انگلش جب ہم پڑھتے سیکھتے ہیں تو ہمیں کئی چیزیں، وہ کلچر کھل کے سامنے آ جاتا ہے. بالکل ایسے ہے. ٹھیک ہے، بالکل. اور اردو تو اپنی، میرا مطلب ہے میں اردو تو اس میں اتنی پیاری پیاری شاعری، اردو اپنی زبان ہے. پنجابی بھی جو ہے وہ لینگویج ہے، اور پنجاب کی تو پنجابی کی کیا بات ہے. ابھی آپ سے پوچھ رہی تھی کہ آپ کو پنجابی گانے پسند ہیں، تو اس لیے کہ دل سے تو دل تو آپ کا پنجابی. اور آپ یقین کریں کہ میں نماز کے بعد جو دعائیں ہوتی ہیں وہ عربی میں، جو یعنی کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نمازیں دعائیں سکھائی ہیں، اس کے بعد میں جب تک پنجابی میں بھرپور دعا اللہ تعالیٰ سے مانگوں
تو مجھے ایسے لگتا ہے کہ انکمپلیٹ میرا سارا. تو آپ ماشاءاللہ پنجابی بھی جو ہے وہ آپ کی پوری جو ہے بیک گراؤنڈ بھی پنجابی ہے آپ لوگ. جی بالکل. تو اس وجہ سے جو ہے وہ ساری زندگی آپ آف کیمرہ ہماری بات ہو رہی تھی تو آپ بتا رہی تھی کہ آپ کی والدہ جو ہے وہ کس طرح پنجابی ہی آپ لوگوں کو جو ہے وہ سکھاتی تھی. تو یہ انگلش کی طرف آنا کیسے ہوا؟ اردو ماشاءاللہ آپ بہت اچھی بولتی ہیں, ساری زبانوں پہ آپ کی کمانڈ ہے. میں آپ کو ایک واقعہ سناتی ہوں کہ میری چھوٹی بہن, ان کا نام گوہر تھا, یہ جو میں نے ان کا کوئی 7-8 سال پہلے نا ان کا انتقال ہو گیا ہے. تو وہ ساری عمر کہتی تھی میں نے باہر کے ملک شادی نہیں کرنی, باہر کے ملک نہیں شادی, اور اللہ نے اس کو یہی کیا کہ وہ باہر ہی اس کی شادی ہوئی. وہ شکاگو 15-16 سال یعنی کہ اس کی وہاں اپنی فوتگی سے پہلے وہیں پہ رہی. تو وہ وہاں پہ بھی وہ بہت ایکٹیو تھی کیونکہ اس میں یہ چیز تھی کہ وہ ہر ایک سے ملنا, اس نے جاب, پڑھائیاں, یہ وہ. تو مجھے وہ اسپیشل ہر دوسرے دن فون کرتی تھی کہ آپ ہی میرا جو ہے نا منہ تھک گیا انگریزی بول بول کے, تو ہم پنجابی میں بات. تو ہمارے آپس میں کنورسیشن پنجابی میں ہوتی تھی اور ہم گھنٹہ فضولیات پہ بات کرتے تھے, یعنی کہ کپڑے, کھانا, یہ وہ پنجابی میں, اور سکون ملتا تھا. اور وہ پھر اس کو ریلیکس ہو جاتی تھی اور پھر جناب وہ اپنا باقی کا دن گزارتی تھی. تو یہ آپ اپنی زبان بھی بولتے ہیں نا, تو مجھے لگتا ہے کہ آپ کی ریلیکسیشن لیول وہ بھی ہے, وہ بھی ہے. ایگزیکٹلی ایسا ہے, بالکل ایسا ہے. یہ بھی سکون کا ایک لیول ہے جو کہ کمفرٹ لیول ہے نا, جس میں آپ کے سامنے والا بندہ جو ہے وہ آپ کو آپ کی مرضی کا مل جائے. تو جیسے آپ بات کرنے میں سکون محسوس کرتے ہیں نا کہ وہ اردو اسپیکنگ ہے, انگلش اسپیکنگ ہے یا پنجابی اسپیکنگ ہے, تو آپ کو سکون مل جاتا ہے. یہ بالکل ویسے ہی بات ہے. اچھا, آپ نے سوشل ورک بہت زیادہ کیا, آپ ماشاءاللہ کر بھی رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے, پی ٹی آئی کی بہت قابل احترام شخصیت بھی ہیں آپ. اور زکوٰۃ عشر کی بات آئے یا پھر جو ہے وہ بات آتی ہے لڑکیوں کے ہنر کی, کہ جس میں جو ہے وہ آپ کی سیٹ اپ آ جاتا ہے سارا. تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی صلاحیتیں دی ہیں, اللہ کا فضل ہے آپ کی ذات کے اوپر کہ آپ ہر شعبے سے وابستہ ہے. کون سی ایسی چیز ہے جس میں آپ نے, یہ سب سے بڑا شعبہ آپ کے پاس کہ آپ ایک ماہر تعلیم ہے ماشاءاللہ, آپ ایک ٹیچر ہیں, اس میں بھی آپ ایک پولیٹیشین بھی ہیں, آپ ایک جو ہے سوشل ورکر بھی ہیں, آپ ایک ماں ہیں, ایک بہن ہے, ایک بیٹی ہے, سارے رشتے اللہ نے آپ کو دیے. کیا فیل کرتی ہیں؟ سب سے پہلے میں اللہ تعالیٰ کا بہت شکر ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے مجھے ایک عورت بنایا. مجھے ایسی فیلنگز ہوتی ہے کہ عورتیں جو ہے نا وہ ملٹی ٹاسک ہوتی ہیں. وہ ایک وقت پہ بہت کچھ, وہ ہانڈی بھی پکا لیتے ہیں, کپڑے بھی دھو لیتے ہیں, بچے کو بھی پڑھا لیتے ہیں, صفائیاں بھی کر لیتی ہیں. اور یہ آنر کی بات ہے, یہ کوئی بری بات نہیں ہے کہ میں کھانا پکاؤں, کیوں جی میں کیوں کھانا پکاؤں میں. تو وہ آپ ایک ملٹی ٹاسک ہونے کے ناطے مجھے ایسا لگا کہ مجھے اپنی انرجیز جو ہے نا وہ فضولیات میں نہیں گزارنی چاہیے, گوسپس میں یا ایسے دیواروں کو یوز لیسلی تکتے ہوئے. مجھے گارڈننگ کا بھی بہت شوق ہے, میں گارڈننگ بھی کرتی ہوں, اور مجھے نیٹنگ کا بہت شوق ہے, میں کروشت بھی کرتی ہوں. اور لیکن یہ سب چیزیں جو ہیں وہ مجھے نہیں معلوم کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کس طرح ہر ایک سیگمنٹ کو اس میں فکس کر دیا, اور ہر سیگمنٹ جو ہے نا وہ ایک دوسرے کے ساتھ لنکڈ ہے. جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ میں ٹیچر ہوں, اگر میں ٹیچر نہ ہوتی تو میں کبھی بھی سوسائٹی میں اس اینگل سے نہ دیکھ رہی ہوتی کہ جیسے زکوٰۃ عشر کمیٹی میں مجھے اتفاق ہوا ووکیشنل اسکلز جو انسٹیٹیوشنز ہیں نا, ووکیشنل ٹریننگ کی انسٹیٹیوشنز میں جانے کا. تو وہاں پہ جو بچے بجائے کہ اپنا یہ جو یوتھ ہے وہ نشے میں اور چوری چکاری میں گزارے, تو یہ ووکیشنل انسٹیٹیوشن گورنمنٹ نے اس کا اتنا اچھا اہتمام کیا ہوا کہ ان کو چھوٹے چھوٹے ٹریڈز سکھائے ہوئے ہیں, اور اس ٹریڈز میں وہ اپنا روزی کما سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا جی. تو یہ چیزیں جو ہے نا یہ ایک ٹیچر ہونے کے ناطے, ایک ماں ہونے کے ناطے مجھے یہ بڑی چیزیں انسپائر کرتی ہیں, اور میں ان کو انکریج کرتی ہوں پکڑ کے. ایک وہاں پہ ایک شعبہ ایسا تھا جس میں
उन्होंने कहा कि जी इस ट्रेड के लिए इतनी क्वालिफिकेशन जैसे मैट्रिक की क्वालिफिकेशन होना जरूरी है। ठीक है। तो जो वहाँ पे बच्चे आ गए थे कोविड की वजह से उनके एग्जाम्स डिले हो गए, लेकिन क्योंकि वहाँ पे आपके एडमिशंस तो वोकेशनल इंस्टीट्यूशंस में चल रहे थे ना, ठीक है। तो उनको ये मोटिवेट करना कि बेटा आपने तालीम एक मर्द के लिए और एक औरत के लिए तालीम सबसे पहले, उसके साथ तुम्हारा हुनर तुम अपना मैट्रिक भी कंप्लीट करो और ये हुनर भी सीखो, यू विल फील प्राउड ऑफ दिस थिंग, और कहाँ से कहाँ पहुंच जाओगे। ये नहीं है कि तुम यहीं पे बस एक जनाब मोबाइल रिपेयर का काम तुमने सीखा है तो बस यहीं पे बैठ जाओगे। तुम कहाँ से कहाँ पहुंच सकते हो, एक स्टेप है, उसके बाद दूसरा आएगा, फिर तीसरा आएगा। लर्निंग के प्रोसेस को तुमने स्टॉप नहीं करना। ये एक टीचर होने के नाते और एक या सोशल वर्कर होने के नाते मैं इस चीज को अच्छी तरह हैंडल में कर पाई। सही। इसी तरह जो मैंने जो आपको बताया कि मैं हैंडीक्राफ्ट और उसमें क्यों इन्वॉल्व हुई, मेरा ताल्लुक लिंक जो है वो चोलिस्तान से भी है, और चोलिस्तान का कल्चर एक इतना रिच कल्चर है कि आप घंटों घंटों उनकी प्रोडक्ट्स को, उनकी आइटम्स को देखते रहे तो आप ना हैरान। उनकी एम्ब्रॉयडरी हो, उनकी पॉटरी हो, उनकी ज्वेलरी हो, उनका लिविंग स्टाइल हो, उनका खाना हो भी, खाना भी बड़ा मजे का होता है। चोलिस्तान का खाना मैंने अभी तक तो इतना मजे का उनके डिजर्ट्स ये सुना है कि वो कुछ नमकीन और मीठा मिक्स करके कुछ डिफरेंट डिशेस उनके हलवे बड़े जबरदस्त। एक और लेकिन ये कौन बनाते हैं, वहीं के लोग ही बनाते हैं ना। और लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारा इतना उनको फाइनेंशियली वो इतने यानी कि स्ट्रांग नहीं है, वीक है फाइनेंशियली। गवर्नमेंट का भी एक्सेस वहाँ तक नहीं है। तस्वीरों में बहुत प्यारे आते हैं लेकिन तस्वीरें खींच के बस मामला खत्म हो जाता है। तो मेरा मकसद ये ट्रेड, मैंने जो बिजनेस ये किया है वो उसमें ये नहीं है कि मैं प्रॉफिट या कुछ इस तरह। मेरा मकसद है कि वो वाला कल्चर उठा के मैं इस हब में लेकर आऊँ, मेन सिटीज में लेकर आऊँ और लोगों को बताऊं कि देखो ये कितने टैलेंटेड लोग हैं, इनको हमने नजरअंदाज किया हुआ है। अगर वो घर बैठ के कुछ कमा सकती है, मेहनत कर सकती है। आप एक चादर ले लें ना, चादर उनकी, उस एक चादर को पूरे घर की औरतें लगी होती हैं। हम ये समझते हैं कि अच्छा ये इतना, ये बस अच्छा ये डिजाइन काम होता है, आंख का काम होता है, आंख का काम होता है। उसके अलावा उनकी पॉटरी होती है, उनकी ज्वेलरी होती है, उनका जैसे कहते हैं वो परांदे और उनकी सारी डेकोरेशन, गुस्से, बेशुमार चीजें, यू नेम वन एंड ऑल ऑफ देम आर देयर। तो मेरा मकसद ये था कि भी मैं उनको उन औरतों को इंटू करूं। वैसे हमारे यहाँ पे बहुत सारी NGOs और बहुत सारे लोग इस पे काम भी कर रहे हैं। बिल्कुल ठीक है। I must say I'm not the only one who is doing this. There are many other people. क्यों, मुझे कैसे पता चला? जब मैंने इस काम में हाथ डाला तो मुझे पता चला और लोग भी कर रहे हैं। अगर मैं चुप करके मुंह दूसरी तरफ करके बैठ जाऊँ कि भाई मेरा तो दिन बहुत अच्छा गुजर रहा है, मैं तो जी A1 चल रही हूँ, मुझे क्या जरूरत, तो मैं इन चीजों को एक्सप्लोर ना करती, मेरा इन लोगों तक राब्ता ना होता। अच्छा, आपने जो है वो इतना सारा काम अपने ज़िम्मा लिया हुआ है, जैसे आपने बात की कि आप जो है वो सोशल वर्क के अलावा जो है वो बच्चों की जो हुनरमंदी है, जैसे सनतदार से भी आप जो है वो रिलेट है, वहाँ की बोर्ड ऑफ मेंबर्स में से हैं। फिर आप जो है वो ख़वातीन के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं, हैंडीक्राफ्ट के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रही हैं। आप क्या समझती हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त में, अब तो खैर बहुत इंट्रोड्यूस हो चुका है, अब तो लोग जानते हैं कि चोलिस्तान का जो रिच कल्चर है वो क्या है, क्या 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 प्रोडक्ट वहाँ पे बनती हैं। कुछ अर्सा पहले तक जो है वो इतनी अवेयरनेस नहीं थी लोगों में, तो अभी आप जो ये सारी चीज़ें वहाँ से लाकर यहाँ पर कर रही हैं, तो आप क्या समझती हैं कि उन लोगों को कितना इसका फ़ायदा हो रहा है और आगे मज़ीद आप इसमें क्या करना चाह रही हैं? पाकिस्तान से बाहर भी ये प्रोडक्ट जाती हैं? देखिए, जहाँ पे एजुकेशन में हम ऑनलाइन के में थोड़ा सा मार खा गए हैं ना, उसमें, लेकिन ट्रेड में हम लोग, मुझे लगता है कि ऑनलाइन इज द बेस्ट फॉर्म।
بالکل ٹھیک. ऑनलाइन का हमें ये फायदा होता है कि हम अपनी प्रोडक्ट्स को दुनिया तक लेके जा सकते हैं ओनली ऑन अ क्लिक. एक क्लिक के ऊपर आपके सामने दुनिया खुल जाती है. बिल्कुल ठीक. ठीक है ना जी. तो मुझे लगता है कि एक तरफ तो नुकसान हुआ एजुकेशन, मैं इसके बिल्कुल 100% इसके एजुकेशन हमारा ब्लास्ट हो चुका है. ठीक है, लेकिन ट्रेड में हम लोगों के सामने ई मार्केट्स खुल गई है ना, उसने हमें बहुत ही फायदा दिया है. और दूसरी बात ये कि गवर्नमेंट ने भी ऐसे प्रोग्राम शुरू किए हुए हैं जिसमें वो यूथ के लिए कर्जे दे रहे हैं, फिर उसके बाद उनको अपॉर्चुनिटीज दे रहे हैं, उनको ट्रेनिंग दे रहे हैं कि आपने किस तरह अपनी प्रोडक्ट को आपने ई बाजार पे लेके जाना. तो ई बाजार का मतलब सिर्फ लाहौर, कराची या पेशावर नहीं, इट मींस द एंटायर वर्ल्ड. बिल्कुल ठीक है. तो इससे फायदा है पाकिस्तान का जो है वो एक अच्छा काम जो है वो सामने आ रहा है और लोगों को पता चल रहा है कि सिर्फ तालीम में ही नहीं बल्कि हुनर में भी जो है वो पाकिस्तान किसी से पीछे नहीं है. मैं कहती हूँ इतनी जबरदस्त हुनरमंद लोग ऐसा काम वैसे कहीं नहीं है. ओहो हो, आप मैं कहती हूँ, मैं ये नहीं कहती कि कहीं नहीं है, लेकिन उनके मुकाबले में है, उनके मुकाबले में किसी से कम नहीं है. लेकिन जो हैंडीक्राफ्ट यहाँ हो रहा है एक्सीलेंट, ये बहुत ही आला वर्क है. उसमें जो है पैच वर्क है, उसमें पता नहीं कौन कौन से जो है वो चीजें हैं. मैंने काफी इसको जो रिसर्च किया, पढ़ा, देखा. और खुद लाहौर चैम्बर ऑफ वुमेन जहाँ पर आप भी उनके साथ जो है चैम्बर के साथ. जी बिल्कुल. तो वहां से भी जो है वो खवातीन वहां पर आती हैं जिनका काम जो है वो आप लोग डिस्प्ले करते हैं, फिर उनको जो है वो आगे उनके सेल आउट करने में उनकी हेल्प करती हैं. तो ये भी बहुत बड़ी नेकी है, बहुत बड़ा काम है. खवातीन के लिए इस टाइम में इतने मौके हैं आगे आने के कि जो घर में भी बैठी हैं, जिनके पास कोई हुनर है वो भी काम कर सकती हैं. कोई शक नहीं इसमें. बिल्कुल. मैं कहती हूँ कि देखिए एक हर एक का अपना अपना बैकग्राउंड होता है ना. कुछ खवातीन घर से बाहर निकल के काम करना पसंद नहीं करती और ठीक है, इट्स ओके, इट्स वंडरफुल. ठीक है, लेकिन उनके लिए भी अब ये दौर आ चुका है कि वो अपनी अर्निंग कर सकती हैं. एग्जैक्टली. ठीक है ना. अर्निंग कर सकती हैं. उनकी हर एक की जरूरतें होती हैं, हर की, यानी कि ये नहीं कह सकते कि ये लड़की जो है इसकी कोई जरूरत नहीं है, उसकी है. ठीक है. और इसी तरह वो और लड़कियों की तो छोटी छोटी बहुत सी जरूरतें होती हैं. लेकिन मैं बताऊं मेरी उम्र की औरतों के लिए भी बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि भी मैं भी मेरे साथ की जो मेरी हम उम्र औरतें हैं वो भी घरों में बैठ के अपने बिजनेस को एक क्लास कर सकती हैं. बिल्कुल ठीक है. बिल्कुल. और करना चाहिए. आप जैसी खवातीन जो है उनके लिए रोल मॉडल हैं. आपकी बात को इसीलिए आप जैसी पर्सनैलिटीज को हम यहाँ इन्वाइट करते हैं कि ताकि हमारी नाजरीन और घर बैठी वो खवातीन के जिनमें कोई टैलेंट है, कोई काम करना चाहती हैं, पढ़ी लिखी हैं, लेकिन अपने आप को वेस्ट कर रही हैं और अपना टाइम भी वेस्ट कर रही हैं, तो उनको खुद ये हो कि हम इस चीज में आगे आए, कुछ पाकिस्तान के लिए कर सकें, कुछ अपने लिए कर सकें. जाहिर है कि एक अच्छा इंसान जब उभरेगा, जब उसका अच्छा काम उभरेगा, तो इसमें जाहिरी बात है कि वो बींगा पाकिस्तानी पहचाना जाएगा, अच्छा भी और बुरा भी. अच्छा डॉक्टर साहब, एक और बात है, आपको मैं राज की बात तो सीक्रेट ये बताऊं, एक किसी को बताइएगा नहीं. ठीक है, मैं नहीं बताऊंगी. हर एक इंडिविजुअल टैलेंटेड होता है. हाँ, ये तो है, हर किसी में टैलेंट, हर एक में टैलेंट होता है. हाँ. सिर्फ उसको पॉलिश करने की जरूरत और उसको एक्सप्लोर करने की जरूरत. हमारे पास पॉलिश करने वाले लोग बहुत कम है. नहीं, मैं आपको बताऊं, आज सुबह में अपने बेटे से बात, उसने एक डिस्कशन हमारे घर में चल रही थी कि बच्चों को खुद से छोड़ देना चाहिए अपना फील्ड डिसाइड करने के लिए. ठीक है. मैं इसके बिल्कुल अगेंस्ट हूँ. वो इसलिए कि माँ बाप और टीचर्स का वो इतना बड़ा पीछे एक्सपीरियंस चल रहा होता है और माँ बाप और टीचर्स ने उस बच्चे के मेंटल इंक्लिनेशन को देख रहा होता है. बच्चे को कई दफा नहीं पता चल रहा होता कि मुझे क्या चाहिए, लेकिन पेरेंट्स और माँ बाप जो हैं, पेरेंट्स और टीचर्स जो हैं, वो उस बच्चे को ऑब्जर्व कर रहे होते हैं. वो अंडर स्पॉटलाइट होता है उनको पता, वो उनको अच्छा गाइड कर सकते हैं बच्चों को, उनको उनके हाल पे नहीं छोड़ सकते. अभी जैसे आपको मैंने बताया कि हर बंदा इंटेलिजेंट होता है, तो उनकी इंटेलिजेंस और उनके हुनर को निकालने के लिए पेरेंट्स और टीचर बड़ा अच्छा रोल प्ले कर सकते हैं. पता होता है कि बच्चे जो है वो कहाँ पर अच्छे रहेंगे और कहाँ पे नहीं, लेकिन बच्चों की अपनी एक सोच होती है. वो कहते हैं कि हमें इस फील्ड में जाना है, इस फील्ड में नहीं जाना. आप इस चीज के अगेंस्ट क्यों हैं? क्योंकि अगर हम बच्चों को वो काम नहीं करने देंगे जो वो करना चाहते हैं. मैं ये नहीं कह रही. हाँ. मैं कह रही हूँ कि करने दें,
लेकिन उनको ये ना कहें कि दिस इज द ओनली वे। हाँ, देखो आप फॉर एग्जाम्पल आप एक और रास्ता भी है। हाँ, एक मैं ये कहूँ कि बेटा जो मेरी जिंदगी के साथ रियलिटी में हुआ वो ये कि मुझे बड़ा शौक था कि मेरे बच्चे सारे डॉक्टर बने, सारे मेरे बच्चे भी डॉक्टर बने, मेरे नौकर भी डॉक्टर बने, मेरे हमसाए भी डॉक्टर बने, सब जो, क्योंकि वो मैं उस दौर की हूँ ना कि जिसमें डॉक्टर इंजीनियर्स जो थे वही एक दौर था, ठीक है। हाँ। अच्छा, अब ये है कि मेरे जब मेरा आई हैव 3 सन्स अल्हम्दुलिल्लाह, जब मेरा बड़ा बेटा अपने सब्जेक्ट सिलेक्शन के उस फेज में आया 9th में 8th में, तो मैंने उससे पोलाइटली कहा कि बेटा व्हाई डोंट यू बी अ डॉक्टर, तो उसने कहा आई डोंट वांट टू बी अ डॉक्टर। तो मैंने उसको उसकी जिंदगी हराम नहीं की, मैंने कहा इट्स ओके इफ यू डोंट वांट टू बी डॉक्टर, अपनी पसंद देखो। फिर उसने अपनी पसंद देखी और नाउ माशाल्लाह ही इज इंजीनियर, मैकेनिकल इंजीनियर, ऑस्ट्रेलिया में बहुत बड़ी कंपनी में वो मास्टर्स उसने करने के बाद ऑयल एंड रिफाइनरी में वहां पे सर्व कर रहा है। जो मेरा दूसरा बेटा है उसने कोई 10 दफा अपनी लाइन चेंज की। अच्छा, उसको मैंने कहा डॉक्टर बनो, कहता ओके आई विल बी डॉक्टर, डोंट वरी। तो और क्यों वो उसने बायोलॉजी रखी, क्योंकि सारे उसके दोस्त जा रहे थे। ओके, उसने बायोलॉजी, क्योंकि उनके पेरेंट्स जो थे वो सारे डॉक्टर थे, तो वो अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहते थे। तो इसने कहा नहीं, नो प्रॉब्लम मी, और उसने अपना 11th में जाके कहा कि अम्मी आई डोंट वांट टू बी अ डॉक्टर, आई वांट टू बी एन इंजीनियर। ए लेवल्स में उसने इंजीनियरिंग रखी सारी, और आखिर में उसने कहा आई डोंट वांट टू बी एन इंजीनियर, आई वांट टू बी एन लॉयर। तो अब ये देखिए, जो बच्चा इतना उसको कंफ्यूज्ड है कि उसको पता नहीं चल रहा कि मैंने 2 साल 3 साल अपने बायोलॉजी पढ़ी, 2 साल अब मैंने इंजीनियरिंग पढ़ी, एंड आई एम गोइंग टू बी द ज्यादा जीनियस है। अब ये है, देखिए वो जीनियस डेफिनेटली, क्योंकि उसने हर चीज को पढ़ा है। लेकिन कहने का मतलब है कि कितनी मेंटल टॉर्चर में से गुजरा है। पहले ही तुम डिसाइड कर लो कि तुमने वकील बनना है, तो तुम वो, तो ये बच्चों के डिफरेंट फेजेस होते हैं, हमने उनको अकेले नहीं छोड़ना। बहुत शुक्रिया रिजवाना इख्तियार साहिबा आपका कि आप तशरीफ लाईं और आपने बहुत अच्छी बात की। बहुत अच्छा लगा आपसे मिलकर। आपके तमाम ही शोबे जिनमें आप काम कर रही हैं और बड़ा फ्लोरेंटली, बड़ा मज़े का, बहुत अच्छा, बहुत लेवल स्टैंडर्ड का काम कर रही हैं। होप्स हो कि आप इसी तरीके से जो है अल्लाह ताला आपको और मज़ीद तरक्कियाँ देते रहें। और आप एक टीचर हैं, आप एक उस्ताद हैं, इस तरह आपकी इज्जत बहुत बड़ी है। और मैं भी जो है वो बीइंग अ स्टूडेंट जो है वो आप मेरे सामने मेरी बड़ी हैं, तो मैं ये समझती हूँ, आई फील प्राउड माई सेल्फ कि मैं आपका इंटरव्यू कर रही हूँ। और ये बहुत शुक्रिया। और आप अगर कुछ कहना चाहें, कोई मैसेज कन्वे करना चाहें तो जरूर कर सकती हैं। जी, मैसेज मेरा ये है कि अपने आप को कभी अंडर एस्टिमेट मत करें। लड़कियां हों चाहे लड़के हों, मुझे लड़कों से इसलिए भी हमदर्दी होती है क्योंकि उनके ऊपर इतना बर्डन होता है अपने हाउस होल्ड का भी, और लड़कियों से इसलिए कि नुमानी सी होती हैं, उनकी बेचारी सी होती है। तो अपने आप को अंडर एस्टिमेट कभी ना करें। अल्लाह ताला आप लोगों के रास्ते खोलेंगे, सिर्फ अपने ऊपर भरोसा करें और अल्लाह से मदद मांगे। बेशक, इंशाअल्लाह आपको कामयाबी आपके कदमों में है। बेशक। बहुत शुक्रिया नाजरीन, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप हमें मेरे साथ रहते हैं, प्रोग्राम आप पसंद कर रहे हैं। रोज पर रोज आपकी पसंदीदगी बढ़ती जा रही है, आप हमारे गेस्ट को भी पसंद करते हैं। आज का प्रोग्राम और ख़ास तौर पे एजुकेशन के हवाले से, तालीम और तरबियत के हवाले से जो हमने बात की, और हमारी गेस्ट ने आकर जो है वो आप ये सारी बातें जो है वो आपको बताई और समझाई, कैसा लगा मुझे ज़रूर कमेंट भी कीजिएगा। और साथ ही अगर आप यूट्यूब पे ये प्रोग्राम्स देखना चाहते हैं तो कोहिनूर@9 लिखिए, आपको प्रोग्राम की तमाम लिस्ट जो है वो यूट्यूब पे मिल जाएगी। इसी के साथ डॉक्टर नबीहा अली खान को इजाज़त दीजिए इस दुआ के साथ कि आपने ज़िंदगी में सिर्फ एक ही कोशिश करनी है कि ईमान की पुख्तगी और यकीन सिर्फ अल्लाह की ज़ात पे, बस फिर आपके रास्ते जो है वो आसान हो जाएंगे। कोई दूसरा तीसरा काम करने की ज़रूरत ही नहीं है। कल सुबह नए आगाज़, नए अंदाज, नई बात के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए डॉक्टर नबीहा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने के पान।